खैबर पख्तूनख्वा का अपने मालियाती हिस्से से वफाक को रकम देने से इनकार। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी कहते हैं वफाक ने बजट से पहले दीगर सूबों की तरह खैबर पख्तूनख्वा से भी इजाफी रकम का तकाजा किया था। हमने इजाफी रकम की फराहमी को बानी PTI की मुलाकात और इजाजत से मशरूत किया था। जमशुदा अजला को 11वें NFC में आईनी और जायज हिस्सा देना भी हमारी शर्त थी। वफाकी वजारत खजाना ने जुलाई की मुंतकलियों में KP को वाजिबुल अदा 6 अरब 40 करोड़ रुपए कटौती की तजवीज दी। KP हुकूमत ने मुजवजा कटौती की ना मंजूरी दी ना ही इत्तेफाक किया। खैबर पख्तूनख्वा के आईनी, मालियाती और NFC के हुकूक पर कोई समझौता नहीं करेंगे। आजाद कश्मीर में हुकूमत साजी के लिए नून लीग का मरी में मुशावरती इजलास। सराय का कहना है वजीर आजम आजाद कश्मीर के लिए शाह गुलाम कादिर, चौधरी तारिक और वक्कार नूर के नाम जेर गौर है। इजलास में नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज, वफाकी वुज़रा और आजाद कश्मीर के 9 मुंतखब लीगी अरकान ने शिरकत की। इजलास के बाद राजा फारूक हैदर ने मीडिया से गुफ्तगू में बताया नवाज शरीफ ने आजाद कश्मीर में हुकूमत बनाने का अज़्म दोहराया है। आजाद कश्मीर को फंड्स दिलाकर 5 साल की सारी कमी पूरी करेंगे। मीर रजा कत्ल केस में तहकीकाती कमेटी ने मोबाइल और स्मार्ट वॉच वापस मंगवा ली। तहकीकाती जराये का कहना है मोबाइल और स्मार्ट वॉच पंजाब फॉरेंसिक लेबॉर्ट्री भेजे जाएंगे। मीर रजा के अहल खाना ने NCCIA पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। केस की तहकीकाती कमेटी में मजीद 2 अरकान का इजाफा, इंस्पेक्टर गुलाम नबी आफरीदी और DSP हनीफ शामिल। कमेटी अरकान की तादाद 9 हो गई। मकतूल के बिजनेस पार्टनर मोहम्मद अहमद की अबूरी जमानत में 24 अगस्त तक तौसीक। तफ्तीश मुकम्मल होने तक शहर में रहने की हिदायत। तफ्तीशी अफसर ने अदालत में मौक़िफ़ अपनाया। तफ्तीश आगे बढ़ाने के लिए मकतूल की सिम की जरूरत है। मेडिकल और तफ्तीशी रिपोर्ट के लिए वक्त दिया जाए। अदालत ने तफ्तीशी अफसर को मोहलत देते हुए समाअत मुलतवी कर दी। वकील जबरान नासिर का कहना था पूरा शहर सवाल कर रहा है कातिल को क्यों बचाया जा रहा है। मकतूल किस किस से मिला था, पुलिस को तमाम मालूमात फराहम कर दी। कोकेन डीलर अनमोल उर्फ पिंकी की बर्रियत का मामला। प्रोसिक्यूशन ने अदालती फैसले की तस्दीक शुदा नकूल के लिए दरखास्त दे दी। प्रोसिक्यूशन जराये का कहना है अनमोल उर्फ पिंकी की बर्रियत समझ से बालातर है। मुलजिमा पर न फर्द जुर्म आयद हुई, न किसी गवाह का बयान रिकॉर्ड किया गया। अदालती नकूल मिलने के बाद बर्रियत के फैसले का जायजा लिया जाएगा। एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज साउथ ने मुलजिमा को बरी कर दिया था। पुलिस ने मुलजिमा के खिलाफ मनशियात और गैर कानूनी असलहा केसेस का चालान अदालत में जमा करा दिया। मुस्तफा आमिर कत्ल केस की कराची की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत में समाअत। मुलजिम की जानिब से केस सेशन कोर्ट मुंतकिल करने की दरख्वास्त मुस्तरद। मुलजिमात पर मुश्तरका फर्द जुर्म आयद करने की तारीख मुकर्रर। अदालत ने आइंदा समाअत पर मुलजिम शिराज की दरख्वास्त जमानत पर दलाइल तलब कर लिए। समाअत 24 अगस्त तक मुलतवी। ईरान को शिकस्त देने के बाद आबना हुर्मुज को अमरीकी इलाका करार दूंगा। सदर ट्रंप का ऐलान। कहा ईरान पर बहरी नाकाबंदी कोई नहीं तोड़ सकता। ईरान को जौहरी हथियार हासिल करने नहीं देंगे। ईरान के नायब वजीर खारजा काजिम गरीबाबादी का रद्द अमल। कहा आबना हुर्मुज ईरानी थी, है और रहेगी। तैयारा, बरदार बहरी जहाजों या सदारती अहकामात से आबना हुर्मुज पर कब्जा नहीं किया जा सकता। आबना हुर्मुज सिर्फ ईरान के हुक्म पर बंद होगी या खुलेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनी का यौम आज़ादी के मौके पर साबिक फौजियों के एजाज में इस्तकबालिया। मुल्क की दिफा में साबिक फौजियों की गिरह कदर खिदमात को जबरदस्त खिराजी तहसीन पेश किया। कौमी इस्तेकामत को मजबूत बनाने में साबिक फौजियों के किरदार को सराहा। फील्ड मार्शल ने कहा साबिक फौजियों का तजुर्बा, रहनुमाई और मुसलसल वाबस्तगी एक कीमती इदारा जाती असासा है। सिक्योरिटी के दरपेश चैलेंजेस से निमटने के लिए इनके तजुर्बात से इस्तेफादा अहम है। ISPR के मुताबिक साबिक फौजियों ने पाक फौज की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया। सिक्योरिटी चैलेंजेस का मुकाबला करने में मुसल्लह अफवाज के साथ ताउन के आज़म का अयादा। कौमी इत्तेहाद, अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली के लिए अपना किरदार अदा करते रहने का अहद किया।
بھارت اور طالبان کے ہاتھوں یرغمال دہشت گرد بلوچ عوام کو ورغلا رہے ہیں۔ دہشت گردوں کی لیڈرشپ دشمنوں کی گرفت میں ہے۔ بلوچ عوام اپنے اور اپنے بچوں کے مستقبل کا سوچیں۔ وزیر داخلہ بلوچستان ضیاء لانگو کہتے ہیں کوئٹہ کراچی قومی شاہراہ میں کوئی نو گو ایریا نہیں ہے۔ مستونگ میں دہشت گردوں کو بھگا کر دوستوں کو بچایا، مقابلے میں ہمارے 5 اہلکار زخمی ہوئے۔ کل مارچ کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ ہاؤس پنجاب جائیں گے۔ حکومت نے روکنے کے لیے کچھ کیا تو پلان بھی تیار ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا باقی تینوں صوبوں میں گورنر ہاؤس کے باہر دھرنے دیں گے۔ حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا سرکاری افسران سے بڑی گاڑیاں واپس لے کر 1300 cc گاڑیاں دی جائیں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کہتی ہیں کسی بھی احتجاج کرنے والی جماعت کے فضول مطالبے سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پیٹرولیم لیوی کا وزیر اعلیٰ یا پنجاب حکومت سے کیا تعلق ہے؟ جس جماعت کو یہ نہیں پتا کہ لیوی ٹیکس وفاق کا معاملہ ہے ان کی سیاست پر ماشاءاللہ۔ پرامن احتجاج کریں، کسی کو قانون ہاتھ میں لینے یا سڑکیں بند کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی عبدالعلیم خان نے ہزارہ صوبے کے قیام کی حمایت کر دی۔ کہتے ہیں خوشی ہے خیبر پختونخوا کی اہم سیاسی جماعتیں ہزارہ صوبے کا قیام چاہتی ہیں۔ پنجاب اور سندھ میں بھی خیبر پختونخوا کی طرح نئے صوبوں کے لیے آوازیں بلند ہو رہی ہیں۔ آبادی میں بے تحاشا اضافے کے باعث نئے صوبے وقت کی اہم ترین ضرورت ہے۔ اسلام آباد کے 27 تھانوں کو 30 نئی گاڑیاں فراہم کر دی گئیں۔ وزیر داخلہ محسن نقوی اور وزیر مملکت طلال چودھری نے تقریب میں گاڑیوں کی چابیاں پولیس کے حوالے کی۔ محسن نقوی نے کہا ناکارہ گاڑیوں کے ساتھ جدید پولیسنگ کا تصور ناممکن ہے۔ نئی گاڑیوں کی فراہمی سے اسلام آباد پولیس کا رسپانس ٹائم بہتر ہوگا۔ وزیر مملکت طلال چودھری نے کہا اسلام آباد پولیس کے پاس گزشتہ 14 سال سے پرانی گاڑیاں تھی۔ اسلام آباد پولیس کو پورے ملک کے لیے ماڈل بنائیں گے۔ کے ساتھ دوبارہ مذاکرات شروع کرنے کا بھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں کیا۔ قطر اور پاکستان کے ساتھ مسلسل رابطے میں ہے، پیغامات کا تبادلہ بھی جاری ہے، تاہم اسے مذاکرات نہیں کہا جا سکتا۔ اسلام آباد وفاقتی یادداشت میں جنگ کے خاتمے کی بات کی گئی تھی، جنگ بندی کی نہیں۔ اس لیے 60 روزہ جنگ بندی میں توسیع کا سوال بھی پیدا نہیں ہوتا۔ ماضی میں قائم کیے گئے سفارتی رابطے اب مؤثر نہیں رہے۔ بھارت کا پاکستان کو تنہا کرنے کا منصوبہ ناکام ہو گیا۔ پاکستان، سعودی عرب، ترکی کے درمیان معاہدہ اسلام آباد کے لیے بڑی کامیابی ہے۔ امریکی خارجہ پالیسی کے ماہر ڈینیل مارکی کا بھارتی میڈیا پلیٹ فارم دی وائر کو انٹرویو۔ کہا بھارت نے اربوں ڈالر خرچ کیے مگر مشرق وسطیٰ میں خصوصی تعلقات قائم کرنے میں ناکام رہا۔ مؤثر سفارتکاری نے اسلام آباد کو دوبارہ علاقائی طاقت کے مرکز میں پہنچا دیا۔ سہ فریقی معاہدے نے پاکستان مخالف بھارتی بیانیہ کمزور کر دیا۔ بھارت اب فوجی کارروائی سے پہلے کئی مرتبہ سوچے گا۔ افغان جنگ کے دوران پاکستانی افواج نے غیر معمولی ملکی تصویراتی اہمیت ثابت کر دی۔ پاکستانی فوج دنیا کی 10 طاقتور ترین افواج میں شامل ہے۔ انڈونیشیا کے فلورس ریجن میں 7.7 شدت کا زلزلہ، عمارتیں گرنے سے 38 افراد ہلاک۔ ماؤمیرے میں عمارت کا ایک حصہ منہدم۔ سونامی وارننگ 3 گھنٹے بعد واپس لے لی گئی۔ شہریوں کو ساحل سے دور محفوظ مقامات پر منتقل ہونے کی ہدایت۔ نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ ایجنسی کے مطابق آفٹر شاکس کے پیش نظر شہریوں کو محتاط رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔